जाने जहां की जानिब से पेश खिदमत है मुसफ नॉवल की किस्त नंबर 23। चलिए अब चलते हैं अगले सीन की तरफ। वो चीनी की प्लेटें आहिस्ता से कैबिनेट से निकाल कर काउंटर पे रख रही थी जब आहट पे चौंक कर पलटी। किचन के खुले दरवाजे में फिजा चची खड़ी उसको बगौर देख रही थी। जी चची। वो कदरे उलझी, फिर एक नजर खुद पे डाली। सादा सी गुलाबी शलवार कमीज पर स्याह दुपट्टा कंधों के गिर्द लपेटे, सिल्की बालों को ऊंची पोनी टेल में मुकीद किए वो हर दिन की तरह लग रही थी। तो फिर चची को क्या हुआ था? कुछ चाहिए आपको चची? उसने फिर पूछा। उसकी नजरें अब उसको परेशान करने लगी थी। नहीं। फिजा चची ने सर झटका और वापस चली गई। जाते समय उसे उनके चेहरे पे हल्का सा तनफ्फुर नजर आया था। अब इनको क्या हुआ है? वो प्लेटें कपड़े से साफ करते हुए सोचने लगी, फिर शाने उचकाकर काम में मसरूफ हो गई। क्योंकि डिनर का टाइम होने वाला था, उसे मेज लगानी थी और सब आते ही होंगे, ये सोचकर उसने अपने आप को कामों में उलझा दिया। मैंने और मुसर्रत ने वसीम और महमल का रिश्ता तय कर दिया है। आप सबको यकीनन इल्म होगा इस बात का। वो रायते का डोंगा मेज पे रख ही रही थी जब आगा जान ने सबको मुखातिब किया। डाइनिंग हॉल में सन्नाटा सा छा गया। गो कि सबको ही मालूम था, फिर भी सब चुप थे। वो सर झुकाए अपनी आखिरी कुर्सी पे आ बैठी और प्लेट अपनी जानिब खिसकाई। ये फैसला आपने बाला ही बाला कर लिया या मुसर्रत चची से पूछने की जहमत की आपने? हसन के तंजिया लहजे ने सबको चौंका दिया था। वो भी बेख्तियार सर उठाकर उसे देखने लगी जो उखड़े तेवरों के साथ आगा जान को देख रहा था। क्या मतलब? मुसर्रत की मर्जी से हुआ है रिश्ता? आगा जान बरहम भी हुए और हैरान भी। क्यों चची? उसने खामोशी से सर झुकाए बैठी मुसर्रत को मुखातिब किया। आपको इस वसीम का रिश्ता मंजूर है जिसे खानदान में कोई बेटी देने को भी तैयार नहीं? मुसर्रत का झुका सर मजीद झुक गया और फिजा ने नागवारी से पहलू बदला। अरे बताइए ना चची, अगर आप खामोश रही तो इसका मतलब है कि आपके साथ आगा जान ने जबरदस्ती की है। क्या बकवास है यह हसन? आगा जान, मुझे मुसर्रत चची से बात करने दे। हसन की आवाज बुलंद होने लगी थी। सब दम बखुद उसको देख रहे थे। बताइए चची, आपको यह रिश्ता मंजूर है? नहीं, महमल ने कतई अंदाज में कहा। उसे मालूम था उसकी मां कुछ नहीं बोल सकेगी। सबने चौंक कर उसे देखा और खुद हसन भी कदरे ठटका। तुम बीच में मत बोलो। आगा जान बरहम हुए। अभी नहीं बोली ना तो निकाह के वक्त इनकार कर दूंगी। यह हक मुझे मेरे दीन ने दिया है और आप मेरे से जबरदस्ती नहीं कर सकते, और अगर आपने की तो मैं कोर्ट तक चली जाऊंगी। बता रही हूं आपको आगा जान। मगर तुम्हें क्या मसला है वसीम से? गफरान चचा झुंझलाए। ऐसी ही झुंझलाहट फिजा के चेहरे पे भी थी। अगर वसीम इतना ही अच्छा है गफरान चचा, तो आप निदा या सामिया बाजी का रिश्ता उसके साथ क्यों नहीं कर देते? बहुत दिनों बाद पूरे घर ने पुरानी महमल देखी थी। शट अप! मैं इनकार कर चुकी हूं। अगर आप लोगों को मजीद अपनी बेइज्जती करवाने का शौक है तो मैं निकाह के मौके पर उससे भी जोरदार इनकार कर दूंगी। अरे शुक्र करो कि हम तुम्हें अपनी बहू बना रहे हैं। बहुत देर से खामोश बैठी ताई मेहताब जब्त न कर पाई। जो लड़की एक रात घर से बाहर रह चुकी हो उसे कोई कबूल नहीं करता। हम बहू ना बनाए तो कौन कबूल करेगा तुम्हें? मैं। हसन जैसे भड़क कर बोला था। मैं कबूल करूंगा महमल को। वो वसीम से शादी नहीं करना चाहती। मैं अपना नाम मुसर्रत चची के सामने रख रहा हूं और चची, मैं आपके जवाब का मुंतजिर रहूंगा। हरगिज नहीं। फिजा फट पड़ी। मैं उस लड़की को कभी कबूल नहीं करूंगी जो किसी के साथ भाग गई थी। मम्मी चुप करें आप! वो जोर से चीखा था। उससे मजीद सुना नहीं गया। वो कुर्सी धकेल कर भागती हुई डाइनिंग हॉल से निकल गई और इसके साथ यह सीन हुआ खत्म। अगले सीन में महमल बेलों से भरे उस बंगले को देख रही थी। ब्रिगेडियर फुरकान का बंगला जिसके टेरेस पे बेलों का राज था। आज भी उसे वैसा ही उदास और वीरान लगा था, बल्कि वो शायद हमेशा ही ऐसा होता था। मकीन के खुद कुरान पढ़ने और मकान को महज संवारने में बहरहाल फर्क तो होता है। बेल पे मुलाजिम ने भागकर छोटा दरवाजा खोला। जी बीबी साहब,
اس نے سر باہر نکالا. مجھے بریگیڈیئر فرقان سے ملنا ہے، وہ اندر ہیں؟ جی صاحب تو اندر کام کر رہا ہے. آپ ان سے کہیں کہ محمل آئی ہے. فوراً ملازم اندر کو دوڑا. چند لمحے بعد ہی اس کی واپسی ہوئی. بی بی صاحب، وہ صاحب کہہ رہا ہے کہ اپنا کاغذ تم لے جاؤ یہاں سے. اس نے پرانے پیمفلٹس اس کی طرف بڑھائے. کیا انہوں نے پڑھ لیے ہیں؟ نہیں جی بی بی صاحب، وہ بہت مصروف ہیں. اپنے صاحب کو کہو یہ ان پہ میری امانت تھی. جب انہوں نے لیے تھے تو میری سونپی گئی ذمہ داری بھی انہیں نبھانی تھی، ورنہ لینے سے ہی انکار کر دیتے. انہوں نے خیانت کر کے یہ لوٹائے ہیں، اور اگر میں نے معاف نہ کیا تو ان کو معافی نہیں ملے گی. ملازم ہونکوں کی طرح اسے دیکھنے لگا اور پھر اندر لپکا. ابھی بھی صاحب آپ کو صاحب اندر بلا رہے ہیں. وہ پیغام دے کر جلد ہی واپس آیا تھا. شکریہ. وہ پورے اعتماد سے اندر چلی آئی. اسٹڈی کا دروازہ کھلا تھا. محمل نے چوکھٹ میں کھڑے کھڑے دروازے پہ انگلی کی پش سے بجایا. اسٹڈی ٹیبل کے پیچھے ریوالونگ چیئر پہ بیٹھے بریگیڈیئر فرقان نے کتاب پہ جھکا سر اٹھایا اور اینک کے پیچھے سے اسے دیکھا جو دروازے کے بیچ کھڑی تھی. یونیفارم کی سفید شلوار قمیض اور چہرے کے گرد نفاست سے لپٹا تر و تازہ گلابی سکارف جو پیچھے سے اونچی پونی کے باعث ذرا سا اٹھ گیا تھا. ہاتھ میں چند پیمفلٹس پکڑے وہ دراز قد سنہری آنکھوں والی لڑکی منتظر سی کھڑی تھی. کم ان. بریگیڈیئر فرقان نے چشمہ اتار کر میز پہ رکھا، کتاب بند کی اور کرسی پہ قدرے پیچھے کو ٹیک لگائی. میں کچھ پیمفلٹس دے کر گئی تھی اور میں نے واپس کر دی ہیں وہ. اور کچھ؟ ان کے باروب چہرے پہ قدرے ناگواری تھی. جی یہ کچھ اور ہیں. وہ آگے بڑھی اور چند پیمفلٹس ان کی میز پہ رکھے. یہ آپ پڑھ کر مجھے واپس کر دیجیے گا. مگر مجھے یہ نہیں چاہیے. وہ بیزار سا بولا. میں نے آپ کو چوائس تو نہیں دی سر، آپ کو یہ لینے پڑیں گے. میں کچھ عرصے بعد آ کر واپس لے لوں گی. پڑھ کر سنبھال دیجیے گا، ان پہ اللہ کا نام لکھا ہے. امید ہے کہ آپ پھینکیں گے نہیں. وہ کھڑی کھڑی کہہ کر تیزی سے واپس پلٹ گئی. بریگیڈیئر فرقان نے تل ملا کر ایک نظر ان پیمفلٹس کو دیکھا، پھر دراز میں ڈال کر اپنی اینک اٹھائی اور کچھ بڑبڑاتے ہوئے کتاب کھول لی. اگلا سین وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں پہ محمل اپنے مدرسے میں اپنی ہی دھن میں راہداری میں چلتی جا رہی ہوتی ہے کہ اچانک ہی دوسری طرف سے آتی فرشتے پہ اس کی نگاہ پڑتی ہے. اس کے لب بھنج گئے، بے اختیار ہی وہ پیچھے ہوئی تھی. فرشتے نے اسے نہیں دیکھا تھا. وہ اپنے ساتھ چلتی ٹیچر سے فکر مندی سے کچھ کہتی چلی آ رہی تھی. محمل الٹے قدموں واپس ہوئی اور برآمدے میں رخ موڑ کر کھڑی ہو گئی تھی. اس کی توقع کے عین مطابق فرشتے نے اس کی موجودگی نوٹ نہیں کی. ساتھ ہی ٹیچر کے ہمراہ نیچے پریئر ہال کی سیڑھیاں اترتی گئی تھی. وہ پریئر ہال میں ملک کے نامور دینی اسکالر ڈاکٹر سرور مرزا کے لیکچر کا انعقاد تھا. وہ بھی سس روی سے چلتی ہوئی ایک درمیانی صف کی نشست پہ آ بیٹھی. ابھی لیکچر شروع نہیں ہوا تھا. محمل نے ہاتھ میں پکڑا پاکٹ سائز قرآن کھولا اور یوں ہی پڑھنے کے لیے صفحے پلٹنے لگی. اور ساتھ ہی وہ یہ سوچنے لگی، فرشتے نے ایسا کیوں کیا ہے میرے ساتھ؟ یہ سوال اس کے مسلسل ذہن میں گردش کر رہا تھا. آخر اس نے آغا جان سے محمل کی جائیداد میں سے حصہ کیوں مانگے؟ فرشتے جیسی لڑکی اتنی مادہ پرست ہو سکتی ہے، وہ تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی. اس نے مطلوبہ صفحہ پلٹا اور وہ آیات نکالی جو آج پڑھائی جانے والی تھی، مگر ڈاکٹر سرور کے لیکچر کے باعث آج تفسیر کی کلاس نہیں ہونی تھی. اس نے آیات کو پڑھا جہاں پہ لکھا تھا، اور ان چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو جو اگر ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں بری لگیں. محمل نے جیسے یہ آیات پڑھی اس نے گہری سانس لے کر قرآن بند کر دیا اور سوچنے لگی، او خدایا، یہاں پہ سب کچھ کیسے لکھا آ جاتا ہے؟ میں جو بھی سوچتی ہوں، میرے حالات، واقعات، سب کچھ بھی تو پوشیدہ نہیں ہے. اس نے آہستہ سے گردن اوپر کو اٹھائی اور پھر اوپر دیکھتے ہوئے مسکرا کر سر جھٹکا. جب بھی کچھ ایسا ہوتا اسے قرآن پہ بے حد پیار آتا. اسے لگتا دنیا میں اس سے تیز کوئی کمیونیکیشن موڈ ایجاد ہی نہیں ہوا تھا. اور ساتھ ہی دوبارہ سے وہ یہ سوچنے لگی، ایسا کیا ہے جو مجھے اس سوال کا جواب برا لگے گا؟
और वो ना चाहते हुए भी फिर से सोचने लगी थी। और साथ ही डॉक्टर सर्वर का लेक्चर शुरू हो चुका था। पूरा हॉल खचाखच भरा था। दूर दूर तक पिंक स्कार्फ में ढके सर दिखाई दे रहे थे। स्टेज के करीब चेयर्स पे स्टाफ मौजूद था और फरिश्ते भी वहीं एक कुर्सी पे बैठी डायरी पे तेज तेज लेक्चर नोट कर रही थी। उसे नोट्स लेते देखकर वो खुद भी चौंक कर डॉक्टर सर्वर की तरफ मतवज्जा हुई, जो रोस्टम पे खड़े थे। सर पे जिनाह कैप, सफेद दाढ़ी, शलवार कमीज और वास्केट में मलबूस वो खासे मंझे हुए स्कॉलर थे। वो अक्सर उनको टीवी पे देखती रहती थी। अपनी सोचों को झटक कर वो बगौर लेक्चर सुनने लगी, जहां पे डॉक्टर सर्वर कुछ यूं फरमा रहे थे। तो ये थी आज की किस्त। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। उन तमाम दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा जो कि नॉवेल्स में इंटरेस्ट रखते हैं, और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा और हमें बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और आपको क्या लगता है कि आगे क्या होने वाला है। अगले पार्ट के साथ बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज।